अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं गुलाम वैस और अब आप देख रहे हैं जखड़ हिस्टोरिकल फैक्ट यूट्यूब चैनल। तो नाज़रीन, आज का हमारा जो सेगमेंट है वो किला रोहतास है। किला रोहतास किसने तमीर करवाया, क्यों करवाया और किस जगह पर तमीर करवाया और किसके कहने पर तमीर करवाया, इन सारे जो सवालात हैं उनके जवाबात हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो हमारे साथ जुड़े रहिए। तो नाज़रीन, किला रोहतास जो कि एक पठवार के इलाके में मौजूद है, जो कि अब पाकिस्तान में जिसका मौजूदा जगह है वो ज़िला जेहलम है, उसके साथ इसको अटैच है ये। और ये शेर शाह सूरी ने तमीर करवाया था, जो कि 948 में मुकम्मल होता है। और ये इस किले का बनाने का मकसद ये था, जब इसका दौरे हुकूमत था शेर शाह सूरी का, तो उस वक़्त इसकी जो सबसे बड़ा दुश्मन था वो हुमायूं बादशाह था। तो इस इलाके में, पोठहार के इलाके में मौजूद जो कबाइल थे वो गखड़ कबाइल थे। गखड़ कबाइल जो हैं उनको बर वक़्त एक फ़ौजी और अमदादी कार्रवाई करने में बर वक़्त हिस्सा लेते थे। उसको रोकने के लिए जो शेर शाह सूरी ने पोठहार के इलाके में ये किला तमीर करवाया था। ये किला सरासर बनाने का मकसद सिर्फ फ़ौजी मुहासरा था। फ़ौज को रुकने की जगह, लड़ाई करने की जगह के लिए ही ख़ास तौर पर डिज़ाइन करवाया गया था। ये किला दरअसल दो एस के, एक तरफ नाला कस और दूसरी तरफ नाला खान है, और तीसरी तरफ जो है एक गहरी खाई है और घना जंगल मौजूद है। और इसके साथ ही जर्नैली लोड लगती थी, जो कि शेर शाह सूरी ने ही तमीर करवाई थी। शेर शाह सूरी ने दिल्ली से काबुल तक जीटी रोड तमीर करवाया था, जिसको आज तक सारी दुनिया इस्तेमाल कर रही है, पाकिस्तान के ज़ेरे इस्तेमाल है। तो नाज़रीन, ये थी किला रोहतास की चीदा चीदा तमीरात, और उनके इसके तमीर करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही था कि गखड़ों के उसके वक़्त की जो इसकी दौरे हुकूमत है, उसको नुकसान पहुँचाने वाले कबाइल को, नकल व हरकत को देखा जा सके, उसको कंट्रोल किया जा सके, उसके खिलाफ मज़ामत पैदा की जा सके। ये गखड़ कबाइल हुमायूं बादशाह की बर वक़्त मदद किया करते थे। उसको रोकने के लिए उन्होंने ये एक बहुत बड़ा कदम उठाया था। और एक रवायात के मुताबिक ये यहाँ पर पहले एक मौजूद घना जंगल था। तो शेर शाह सूरी का एक दफ़ा यहाँ पर गुज़र हुआ, तो उसको किसी एक फ़कीर ने कहा कि यहाँ पर एक आप किला तमीर करवाएँ, जिस पर शेर शाह सूरी ने बाद में अमल किया था। इस किले की जो दीवारें हैं, बजाय कि आम किले की तरह छोटी छोटी ईंटों से तमीर किया जाता, ये बल्कि इनको बड़े बड़े दुहिकल पत्थरों से तमीर किया गया था, जो कि इतनी बुलंदियों तक मुंतकिल किए थे, उन्होंने चढ़ाए थे। तो आज लोग देखकर उनकी अकल दंग रह जाती है कि ये उस वक़्त के ज़माने में, जहाँ जिस वक़्त कोई क्रेन या हैवी लोड उठाने वाली मशीनरी भी नहीं थी, तो ये लोगों ने ऊपर किस तरह मुंतकिल किए होंगे। तो आज की अकल तस्लीम नहीं करती कि ये इतने बड़े जो पत्थर हैं उस इतनी बुलंदी तक आकर पहुँचे, तो पहुँचे कैसे। तो नाज़रीन, इनके जो कि इसकी एक जो दीवार है वो बहुत मोटाई 4 फुट उसकी मोटाई बताई जाती है। आम रवायत के मुताबिक इसके जो तखमीना लागत है वो ये बताई जाती है 34,25,000 रुपये बताई जा रही है। और इसका कोई सही अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता या सही अल्फाज में आप नहीं बता सकते। वाक़या है जहांगीर नामा में ये इसका जिक्र मिलता है कि ये इनके जो तखमीना था उस वक़्त जो इस पर ख़र्च आया था शेर शाह सूरी के ज़माने में, आज से तकरीबन 900 साल पहले की बात ये है, इतना तखमीना चल पाया था। और जब ये किला तमीर करवाना शुरू करवाया गया था, तो उस वक़्त ये ऐलान किया गया था कि इसकी एक स्लैब उठाने वाले को एक सुर्ख अशरफी देने का ऐलान किया गया था, जो कि उस वक़्त की जो तमीर है और उसकी स्पीड है, तमीर करने की जो रफ्तार है, आपको इस बात से अंदाज़ा हो सकता है। एक रवायत के मुताबिक इसको तमीर करने में तकरीबन 3 लाख मज़दूरों ने काम किया था। और ये भी बताया जाता है कि इसकी तमीर में
عام آدمیوں کے علاوہ کئی بزرگان دین نے بھی جسمانی اور روحانی قوت سمیت جو ہے نا انہوں نے حصہ لیا تھا، اور اس بات کو تقویت اس وقت ملتی ہے جب اس کے دروازے کے ساتھ کسی نہ کسی بزرگ کا مقبرہ موجود ہے، اور اس کے قلعے کے اندر بھی کئی مقابر ابھی تک موجود ہیں۔ تو اس بات یہ جب یہ چیزیں سامنے آتی ہیں تو اس بات کا جو ہے اس بات کو تقویت ملتی ہے کہ بزرگان دین نے ان کی تعمیر میں حصہ لیا تھا۔ جب یہ قلعہ تعمیر ہوا تھا، مکمل ہوا تھا، تو شیر شاہ سوری نے کہا تھا آج میں نے گکھڑوں کے پیٹ میں چھرا گھونپ دیا ہے، جو کہ ہمایوں بادشاہ کی مدد کے لیے بر وقت باہر نکل آتے تھے۔ اور یہ قلعہ عام طور پر جو ہے اس کا جو رقبہ ہے اس کا اندازہ لگایا گیا ہے 400 ایکڑ اس کا رقبہ بتایا جاتا ہے، اور اس کا جو قطر ہے وہ 4 کلومیٹر بتایا جا رہا ہے، اس کی وسعت اتنی ہے 4 کلومیٹر۔ تو شیر شاہ سوری کی فوج کی وسعت جو وسعت ہے، اس کی طاقت کو آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ کئی توپ خانوں کے علاوہ 40 جو کہ 1000 پیدل فوجی اور 30,000 گھڑ سوار اس نے وہاں پر ٹھہرنے کی اس کی گنجائش بنائی ہوئی تھی، وہاں پر رہ کر فوجی جو ہیں وہ جنگ جوئی کر سکیں۔ بیسیکلی جو قلعہ ہے 2 حصوں میں تعمیر کروایا گیا تھا، ایک حصے پہ رہائشیں رکھی گئی تھیں، ایک حصہ دفاعی نقطہ نظر کے لحاظ سے تعمیر کروایا تھا۔ اس میں ایک لمبی دیوار کھینچی گئی تھی جس کی طویل ہونے کا اندازہ لگایا جاتا ہے تقریباً 1750 فٹ لمبی دیوار ہے، جو کہ اس قلعے کے 2 حصوں میں تقسیم کرتی ہے۔ اس قلعے کے اندر فوج کا پابی قلت کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے ایک کنواں تعمیر کروایا تھا۔ اس کنویں کا ڈیزائن اس طرح رکھا گیا کہ بجائے کہ ایک رسی کے ساتھ کسی ڈبے یا ڈول یا مشق کو نیچے گرا کر کسی گھوڑوں کی مدد سے باہر کھینچا جاتا، اس طرح انہوں نے بالکل نہیں کیا۔ اگر ایک آدمی جو ہے کہ ڈائریکٹ جو ہے پانی کنویں کے جو پانی ہے اس تک اپنی اپروچ کرنا چاہتا ہو تو انہوں نے اس کے لیے ایک ایسا بندوبست کیا کہ سیڑھیاں بنا دی، اس کو اتنی سلوپ دے دی کہ وہ جو کنویں میں جو پانی کھڑا ہوتا ہے اس کو سطح تک پہنچا جا سکے گھوڑے کے اوپر بیٹھ کر۔ تو انہوں نے اس طریقے سے اس کو تعمیر کروایا تھا کہ بندے اس کے گھوڑے پر بیٹھ کر آ کے نیچے کنویں پر بیٹھ جاتے اور پانی پیتے اور اپنے جانوروں کو پانی پلاتے تھے، جو کہ آج بھی بہت سارے لوگوں کے عقل کو دنگ کر دیتی ہے۔ ایک اس وقت کی انہوں نے ایک اچھی ان کی ایک بت عملی تھی۔ تو یہ تھی قلعہ روہتاس کی چیدہ معلومات جو کہ ہم نے آپ تک پہنچائیں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے، زیادہ سے زیادہ تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے، اور ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب بھی کر دیا کریں تاکہ ہمارے آنے والی جو نئی انفارمیٹک ویڈیو ہے آپ تک پہنچتی رہے۔ تو آج کل کی جو لوگوں کا ٹرینڈ ہے وہ زیادہ تر کئی دوسرے حوالہ جات سے بنا ہوا ہے، اور ہمارے پاکستان کے پاس جو ہے اس قسم کی کئی پرانی تاریخی جو ورثے ہیں موجود ہیں، اور ہماری حکومت پاکستان سے اپیل ہے کہ ان ثقافتی جگہوں کو، تاریخی جگہوں کی حفاظت کے لیے باقاعدہ طور پر اس پر توجہ دی جائے، اس کو وسعت دی جائے، تاکہ آنے والے جو لوگ ہیں باہر والے ٹورسٹ ہیں وہ جہاں پر ان کی توجہ ہو، اور اس سے بھی کافی پاکستان کو سرمایہ حاصل ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، ہماری ویڈیو میں جتنی بھی آپ تک ہم پہنچاتے ہیں کہ انفارمیٹک ویڈیو آپ کو جلد اور مختصر وقت میں آپ تک پہنچا دیں۔ ناظرین، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔